आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम ज़िक्र करेंगे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के बारे में, क्योंकि कुरान पाक में इनका ज़िक्र बारहा दफ़ा आया है और कम से कम 13 सूरतों में इनका जो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का वाक़या आया है। अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरतुल आराफ आयत नंबर 80 में फरमाते हैं, और लूत जब कहा उन्होंने अपनी कौम से, क्या तुम वो फहश काम के नहीं किया तुमसे पहले ऐसा काम किसी ने दुनिया में। आयत नंबर 81, बेशक तुम आते हो मर्दों के पास क़ज़ाए शहवत के लिए औरतों को छोड़कर, हकीकत ये है कि तुम ऐसे लोग हो जो हद से गुज़र जाने वाले हो। आगे आयत नंबर 82 है, मगर ना था जवाब उसकी कौम का कुछ सिवाय इसके कि कहा उन्होंने, निकाल दो उन लोगों को जो अपनी बस्ती से, यकीनन ये ऐसे लोग हैं जो बहुत पाक पास बनते हैं। आयत नंबर 83, आखिर बचा लिया हमने उसको और उसके घर वालों को सिवाय उसकी बीवी के जो थी पीछे रह जाने वालों में। आयत नंबर 84, और बरसाई हमने उन पर पत्थरों की बारिश, सो देखा क्या अंजाम हुआ था मुजरमों का। एक और जगह सूरह हूद आयत नंबर 77 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फिर जब आए हमारे भेजे हुए फरिश्ते लूत के पास तो बहुत नागवार गुजरा उन्हें उनका आना, और दिल में कुढ़ने लगे और कहने लगे ये दिन है बड़ी मुसीबत का। आगे आयत नंबर 78 है सूरह हूद की, और आए उसके पास उस कौम की के लोग बेख्तियार दौड़ते हुए उसकी तरफ, और पहले भी किया करते थे वो बुरे काम। कहा लूत ने, ऐ मेरी कौम, ये हैं मेरी बेटियां, ये ज़्यादा पाकीज़ा हैं तुम्हारे लिए, बस डरो अल्लाह से और ना रुसवा करो मुझे मेरे मेहमानों के मामले में। क्या नहीं है तुम में कोई भला आदमी। आगे आयत नंबर है 79, उन्होंने कहा यकीनन तू जानता है कि नहीं है हमें तेरी बेटियों से कोई रग़बत। सूरतुल हिजर आयत नंबर 57 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फिर उन्होंने पूछा अल्लाह के भेजे हुए फरिश्तों, अब आपके सामने क्या मुहिम है। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जब आए थे 2 फरिश्ते, तो उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा था, तो उन्होंने कहा हमें एक मुजरिम कौम की तरफ अजाब नाज़िल करने के लिए भेजा गया है, अलबत्ता लूत के घर वाले इससे मुस्तस्ना हैं, इन सब को हम बचा लेंगे। आयत नंबर 60 है सूरतुल हिजर की, सिवाय उनकी बीवी के हमने ये तय कर रखा है कि उन लोगों में शामिल रहेगी जो अजाब का निशाना बनने के लिए पीछे रह जाएंगे। चुनाचे जब ये फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के घर वालों के पास पहुँचे, आयत नंबर 62 है, तो लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप अजनबी मालूम होते हैं। आयत नंबर 63, उन्होंने कहा बल्कि हम आपके पास वो अजाब लेकर आए हैं जिसमें शक कर रहे थे ये लोग। आयत नंबर 64, और आए हैं हम तुम्हारे पास हक लेकर और यकीन रखिए कि हम सच्चे हैं। आयत नंबर 65 है, लिहाजा आप रात के किसी हिस्से में अपने घर वालों को लेकर निकल जाइए और आप ख़ुद उनके पीछे पीछे चलिए और आप में से कोई पीछे मुड़कर ना देखे, और वहीं जाने के लिए चलते रहें जहाँ का आपको हुक्म दिया जा रहा है। आयत नंबर 66 है, और इस तरह हमने लूत अलैहिस्सलाम तक अपना ये फ़ैसला पहुंचा दिया कि सुबह होते ही इन लोगों की जड़ काट कर रख दी जाएगी। आयत नंबर 67, और शहर वाले खुशी मनाते हुए लूत अलैहिस्सलाम के पास आ पहुँचे। लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा ये लोग मेरे मेहमान हैं। आयत नंबर 68 थी। 69 आयत नंबर 69 है, और अल्लाह से डरो और मुझे ज़लील ना करो। आगे आयत नंबर 70 में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम खुद फरमा रहे हैं, कहने लगे कहा हमने आपको
پہلے دنیا جہان کے لوگوں کو مہمان بنانے سے منع کر رکھا تھا، یہ ان کی قوم کے لوگوں نے آگے سے اب استفسار کرنا شروع کر دیا۔ آیت نمبر 71 ہے، لوط علیہ السلام نے کہا اگر تم میرے کہنے پر عمل کرو تو یہ میری بیٹیاں جو تمہارے نکاح میں ہیں تمہارے پاس موجود ہی ہیں۔ آیت نمبر 72 ہے، اے پیغمبر تمہاری زندگی کی قسم، حقیقت یہ ہے کہ وہ لوگ اپنی بدمستی میں اندھے بنے ہوئے تھے۔ آیت نمبر 73 ہے، چنانچہ سورج نکلتے ہی ان کو چنگاڑ نے آ پکڑا۔ آیت نمبر 74، پھر ہم نے اس زمین کو تہو بالا کر کے رکھ دیا اور ان پر پکی مٹی کے پتھروں کی بارش برسا دی۔ آیت نمبر 75، حقیقت یہ ہے کہ اس سارے واقعہ میں ان لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو عبرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ آگے سورہ ہود میں 79 آیت نمبر ہے، باقی یقیناً تو جانتا ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ لوط علیہ السلام نے کہا کاش ہوتی میرے پاس مقابلے کی طاقت یا میں پناہ لے سکتا کسی سہارے کی جو بہت مضبوط ہوتا۔ آیت نمبر سورہ ہود کی آیت نمبر 81، فرشتوں نے کہا اے لوط بے شک ہم بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، تیرے رب کے ہرگز نہیں پہنچ سکیں گے، یہ تم تک سو چل پڑو اپنے گھر والوں کو لے کر کسی حصے میں رات کے، اور نہ پیچھے پلٹ کر دیکھنا تم میں سے کوئی مگر تمہاری بیوی۔ واقعہ یہ ہے کہ اس پر بھی وہی آفت آنے والی ہے جو ان لوگوں پر آئے گی، بے شک ان کی تباہی کا وقت مقرر صبح کا ہے، کیا نہیں ہے صبح بہت قریب۔ آیت نمبر 82، پھر آیا جب ہمارا عذاب تو کر دیا ہم نے اس بستی کو تلپٹ اور برسائے ہم نے اس پر پتھر کھنگرکے لگاتار جو نشان زدہ تھے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ آگے سورۃ الانبیاء 74 آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور لوط کو بھی دی تھی ہم نے ہدایت اور عطا کیا ہم نے اسے حکم اور علم، اور نجات دی ہم نے اس کو اس بستی والوں سے جو کیا کرتے تھے برے کام، یقیناً وہ لوگ بہت برے اور فاسق تھے۔ آیت نمبر 75 ہے، اور داخل کیا ہم نے لوط علیہ السلام کو اپنی رحمت میں، یقیناً وہ تھا نیک لوگوں میں سے۔ آگے سورۃ العنکبوت آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور بھیجا ہم نے لوط علیہ السلام کو تو اس وقت کہا انہوں نے اپنی قوم سے، بلا شبہ تم ارتکاب کرتے ہو ایسے فحش کام کا کہ نہیں کیا تم سے پہلے ایسا کام کسی نے دنیا والوں میں۔ آیت نمبر 29 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کیا تم جاتے ہو مردوں پر اور رہزنی کرتے ہو اور ارتکاب کرتے ہو اپنی مجلسوں میں بے حیائی کا، سو نہ تھا جواب اس کی قوم کا مگر یہ کہ وہ کہنے لگے لے آؤ ہم پر عذاب الہی اگر ہو تم سچے۔ تو اس موقع پر حضرت لوط علیہ السلام نے ایک دعا، تو چھوٹی سی ایک دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس قوم سے نجات دلائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال رب انصرنی علی القوم المفسدین۔ لوط علیہ السلام نے کہا اے میرے رب مدد فرما میری مقابلے میں ان مفسد لوگوں کے۔ آمین ثم آمین۔ یہ دیکھیں یہ اتنا ماشاءاللہ یہ حضرت لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کے بارے میں قصہ آیا ہے قرآن پاک میں، اور اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کا بھی ذکر کیا ہے کہ نہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنی ہے اور نہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی حدوں کو پار کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو صحیح سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔